बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। सादिकाबाद से खबर शामिल करेंगे। जाम तालिब हुसैन मलंगी की रिपोर्ट के मुताबिक नवाही इलाका शहर मोहम्मदपुर लमा शहर गंदे पानी में डूबने लगा। मोहम्मदपुर लमा शहर का गंदा पानी अवाम के लिए मुसीबत का बायस बन गया। गंदे पानी की वजह से पूरे शहर में मच्छरों की भरमार, कई मर्द और खवातीन बीमारी में मुब्तला होने लगी। अवामी नुमाइंदे सिर्फ वोट लेकर गायब। मोहम्मदपुर लमा के अवाम बुरी तरह मायूस। मोहम्मदपुर लमा शहर का गंदे पानी की वजह से मेन सड़क से आमदोरफ्त में शदीद दुश्वारी का सामना। मोहम्मदपुर शहर का पानी मेन सड़क पर रात करने लगा। आमदोरफ्त के लिए अवाम जिल्लो-ख्वार होने लगी। अहले इलाका का मुंतखब अवामी नुमाइंदों समेत DCO रहीमिया खान, असिस्टेंट कमिश्नर सादिकाबाद से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा। SSP इन्वेस्टिगेशन डॉक्टर अनूश मसूद चौधरी की हिदायत पर जॉइंट पेशर नासिर के खिलाफ कार्रवाइयों के दौरान इन्वेस्टिगेशन पुलिस थाना लोहारी गेट ने अमानत में खयानत के मुकदमा में मतलूब इश्तिहारी मुलजिम को लाहौर से गिरफ्तार कर लिया। तफसीलात के मुताबिक गुजर खान जिला रावलपिंडी के शहरी यासिर रज़ाक ने अपनी 60 लाख रुपए मालियत की 2 गाड़ियां फरोख्त के लिए अमानतन गुजर खान के ही रिहायशी मोहम्मद आरिफ के पास रखी थी, लेकिन अचानक मुलजिम मोहम्मद आरिफ के गायब होने पर शहरी यासिर रज़ाक ने मुलजिम मोहम्मद आरिफ के खिलाफ थाना गुजर खान जिला रावलपिंडी में अमानत में खयानत का मुकदमा दर्ज करवाया था। मुलजिम इस केस में थाना गुजर खान जिला रावलपिंडी की अमानत में खयानत के मुकदमा में मतलूब इश्तिहारी था, जिस पर मुलजिम मोहम्मद आरिफ को इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन थाना लोहारी गेट अब्दुल मनान ने अपनी टीम के हमरा गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम की गिरफ्तारी पर SSP इन्वेस्टिगेशन ने इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन थाना लोहारी गेट की पुलिस टीम में तारीफी इसनाद भी तकसीम की। खबर शामिल करते हैं हमारे तहसील रिपोर्टर जाम तालिब हुसैन मलंगी की रिपोर्ट के मुताबिक सादिकाबाद के नवाही इलाके चक नंबर 509 EB डलन बंगला में 12वां सालाना जश्न मुर्शिदी उर्स मुबारक शान शान से मनाया गया। सादिकाबाद के इलाका 509 EB में ज़ेर इंतज़ाम सूफ़ी राव मोहम्मद इकबाल नकीबी, अलदाई अलखैर हाफिज़ राव मोहम्मद आमिर, इकबाल नकीबी, राव मोहम्मद इस्लाम, राव इमरान वहीद, राव फैसल, राव मुबशर के ज़ेर निगरानी चक नंबर 509 EB डलन बंगला में जश्न मुर्शिदी उर्स मुबारक में वबस्तगान सिलसिला आलिया नकीबिया के मरीदीन और अकीदतमंदों ने कसीर तादाद में शिरकत की। उर्स मुबारक का आगाज़ लाफ्ते कलाम पाक और नात ख्वानी से किया गया। बाफ़ैज़ान नज़र हज़रत ख्वाजा फ़कीर सूफ़ी मोहम्मद नकीबुल्लाह शाह रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत ख्वाजा सूफ़ी मोहम्मद अज़मतुल्लाह शाह रहमतुल्लाह अलैह का सालाना उर्स मुबारक ज़ेर साया सजादगान हजूर दरगाह नकीबुल्लाह शाह, हज़रत ख्वाजा सूफ़ी मोहम्मद नकीबुर रहमान शाह मज्जल आला, हज़रत ख्वाजा मोहम्मद असदुल्लाह शाह हस्ब साबिक इस साल भी नहायत अकीदत एहतराम के साथ आस्ताना आलिया चक नंबर 509 EB डलन बंगला में शायान शान से मनाया गया। महफिल समा में दरबारी कवाल सूफ़ी शौकत अली नकीबी ने अपनी टीम के हमरा शिरकत की। उर्स मुबारक में ज़ायरीन मरीदीन अकीदतमंदों के लिए लंगर आम का भी खास एहतमाम किया गया था। पुलिस अफसरान की साइकोलॉजिकल हेल्थ और कम्युनिकेशन स्किल्स को बेहतर बनाने के लिए DPO मानसहरा शफीउल्ला गंडापुर की ज़ेर सदारत DPO ऑफिस में एक रोज़ा तरबीती वर्कशॉप का इनेकाद। वर्कशॉप में SPO, SP इन्वेस्टिगेशन समेत जिला के तमाम DSPs, SHOs और दीगर स्टाफ ने हिस्सा लिया। इंचार्ज विक्टिम सपोर्ट सर्विस डेस्क माहिर नफ्सियात लुबना सफ़ीर ने पुलिस अफसरान के हवाले से अहम लेक्चर दिया। सरदार मुराद खान डाहर मरहूम के कुलखानी में सिंध पंजाब से अहम शख्सियात की शिरकत। सादिकाबाद से खबर देते चले जाम तालिब हुसैन मलंगी की रिपोर्ट के मुताबिक यूनियन कौंसल भोंग मौजा मोहम्मद मुराद खान डाहर के मरूफ शख्सियत सरदार आजम खान डाहर, सरदार मुश्ताक खान डाहर के भाई सरदार शाहिद महमूद खान डाहर, सरदार जवाद खान डाहर, सरदार जाहिद खान डाहर, सरदार आमिर खान डाहर, सरदार बाबर महमूद खान डाहर के चचा और सरदार गोहर मुराद खान डाहर, सरदार अरेज खान डाहर, हारिस मुराद खान डाहर के वालिद मोहतरम सरदार मुराद खान डाहर मरहूम जो के गुज़िश्ता रोज़ वफ़ात पा गए थे। मरहूम के रूह के साले सवाब के लिए कुरान ख्वानी कुलख्वानी इनके रहायशगार रहीमिया खान में अदा कर दी गई, जिसमें सिंध पंजाब से अहम सियासी समाजी शख्सियात समेत अहले इलाका की मौजूद शख्सियात ने कसीर तादाद में शिरकत। साहबजादे गोहर मुराद खान डाहर के दस्तार बंदी सरदार शाहिद महमूद खान डाहर ने करवाई। कुलख्वानी में सरदार मोहम्मद अरशद खान लगारी, बैरिस्टर सरदार नबील खान डाहर, सरदार वहीद हसन खान डाहर, मियाँ हमीदुल्लाह शेख, सरदार यासिर खान डाहर, सरदार राहिल खान डाहर, सरदार फयाज खान डाहर, मखदूम फैज़ रसूल, मियाँ मोहम्मद इसहाक, सरदार जाम मोहम्मद इकबाल धांधो, अजहर हुसैन खान डाहर, जाम तनवीर खान ओबाड़ो, जहांगीर खान डाहर, मलिक रशीद अवान, सरदार ज़ैनुल आबिदीन खान डाहर, मसूद खान डाहर, फ़तह मोहम्मद खान डाहर, ताहिर खान डाहर, मलिक अजहर बशीर अवान, सरदार गोगी खान डाहर, मलिक अशरफ अवान, सरदार जाम गुलाम हैदरवासा, सरदार शकील खान डाहर, सरदार सगीर खान डाहर, सरदार औरंगजेब खान डाहर, सरदार नदीम खान डाहर, मोहम्मद अकरम मैनेजर जाम तालिब मलंगी, जाम सदीक धांधो समेत बड़ी तादाद में लोगों ने शिरकत की और मरहूम की बख्शिश के लिए दुआ भी मांगी गई।
जनूबी अफ्रीका वुमेन्स क्रिकेट टीम पाकिस्तान के दौरे पर कप्तान लूरा वोलवर्ट की क़यादत में इलामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट लाहौर पहुंच गई। जनूबी अफ्रीका वुमेन्स टीम जोहान्सबर्ग से बरास्ता दुबई लाहौर पहुंची। वुमेन्स क्रिकेट टीम लाहौर से बजरिया चार्टर फ्लाइट आज मुल्तान रवाना होंगी। जनूबी मुल्तान में जनूबी अफ्रीका वुमेन्स क्रिकेट टीम अपने मैचेस 16, 18 और 20 सितंबर को मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम में खेलेंगी। पीसीबी के तर्जुमान के मुताबिक खवातीन की क्रिकेट को नुमाया करने के लिए तीनों मैचेस को बराह रास्त नशर किया जाएगा, जबकि 16 और 18 सितंबर के 2 मैचेस शाम 7 बजे शुरू होंगे, जबकि 20 सितंबर का मैच सुबह 10 बजे शुरू होगा। सीरीज के बाद जनूबी अफ्रीका की टीम 21 सितंबर और पाकिस्तान टीम 23 सितंबर को मुत्तहिदा अरब अमारात के लिए रवाना होंगी। पाकिस्तान आईसीसी वुमेन्स T20 वर्ल्ड कप 2024 के ग्रुप ए में ऑस्ट्रेलिया, भारत, न्यूजीलैंड और श्रीलंका के साथ शामिल हैं, जबकि जनूबी अफ्रीका की टीम ग्रुप बी में बांग्लादेश, इंग्लैंड, स्कॉटलैंड और वेस्ट इंडीज़ के साथ हैं। खबर शामिल करते हैं मर्दान से। डीएसपी काटलिंग गुलशेद खान ने जारी पोलियो मुहिम, सिक्योरिटी और इंतजामी अमूर का जायजा लेने के लिए थाना गाजी बाबा का दौरा किया। इस मौके पर उन्होंने थाने में मौजूद मुख्तलिफ अहातों, सिक्योरिटी इंतजामात और जारी तमीराती काम का तफसीली मुआयना किया। डीएसपी गुलशेद खान ने SHO गाजी बाबा एजाज खान को सिक्योरिटी के हवाले से अहम हदायत जारी की ताकि इलाके में अमन अमान की सूरत हाल को मजीद बेहतर बनाया जा सके। दौरे के दौरान डीएसपी काटलिंग ने थाना गाजी बाबा में मस्जिद की तामीर का संग बुनियाद रखा और इस मौके पर खत्मुल कुरान का एहतमाम भी किया गया। इस तकरीब में मुल्क की सलामती, कौमी तरक्की और शोधा पुलिस के बुलंद दर्जात के लिए खुसूसी दुआएं की गई। शेखुपुरा में ऑयल ट्रांसपोर्ट कंपनीज और टोटल पार्कों की जानिब से मेगा ड्रिल का एहतमाम किया गया। मेगा ड्रिल में गैरेज कंपनियों, मोटरवे पुलिस और रेस्क्यू 1122 ने शिरकत की। तफसीलात ब्यूरो चीफ ऑन न्यूज़ लाहौर राना शहजाद की इस रिपोर्ट में। ऑयल ट्रांसपोर्ट कंपनीज रेश प्राइवेट लिमिटेड, फेयरवेज और ट्राई स्टार ने दौरान सफ़र किसी भी किस्म की हादसाती सूरत हाल से निपटने के लिए अपनी सलाहियतों का अमली मुजाहिरा किया। मॉक एक्सरसाइज में रेस्क्यू 1122 और मोटरवे पुलिस ने भी हिस्सा लिया। तकरीब के मेहमान खसूसी डिप्टी कमांडेंट मोटरवे ट्रेनिंग कॉलेज अमदादुल्ला शाह थे, जबकि दीगर मेहमान खसूसी में ट्रांसपोर्ट मैनेजर टोटल पार्को जमान भुट्टा, जनरल मैनेजर रेश प्राइवेट लिमिटेड मोहम्मद आरिफ खान आफरीदी, CEO फेयरवेज कैरिज कंपनी मियां मुनीब जलील कुरैशी, ऑपरेशन मैनेजर ट्राई स्टार वाजिद इसरार, रीजनल मैनेजर पार्को इस्लाम दाद खान, रीजनल मैनेजर अब्दुल वहीद और ब्रांच मैनेजर रेश प्राइवेट लिमिटेड सईद अहमद कंबो थे। तकरीब में ऑयल टैंकर को फर्जी हादसा का शिकार करके सेफ्टी के मुताबिक रोल ओवर किया गया। ट्रांसपोर्टेशन में सबसे ख़तरनाक जो गुड्स है वो हम ट्रांसपोर्ट करते हैं, पेट्रोलियम प्रोडक्ट। तो उसकी खुदा न खास्ता अगर कोई एक्सीडेंट होता है तो उसकी इन्वर्स कंसिक्वेंसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, जैसे आप लोगों ने रोड पे देखी भी है। और फिर हमारे लोगों में भी जो है ना अनअवेयरनेस है इस प्रोडक्ट के बारे में। तो हम आज का जो डेमोन्स्ट्रेशन था वो इसका जो पर्पस था वो ये था कि हम अपने आप को प्रिपेयर कर लें। खुदा न खास्ता अगर रियल सिचुएशन हम फेस करें तो हमने उस हादसे को कैसे सेफली रिकवर करना है। ये टोटल पार्को ने और उनके जो जॉइंट हॉलियर्स हैं उन्होंने की है, और इनको पहले हमने ट्रेनिंग भी दी हुई है इनके ड्राइवर्स को, तो ख़ास तौर पे रोड पे चलना किस तरह है। बेसिकली ये एक मॉक एक्सरसाइज थी। कोई गाड़ी रोल ओवर रोड पे हो जाती है तो किस तरह उसको रेस्क्यू करना है। प्रोडक्ट पेट्रोल को दूसरे टैंकर में शिफ्ट किया गया और फर्जी जख्मी ड्राइवर को रेस्क्यू 1122 की जानिब से फर्स्ट एड देते हुए करीबी अस्पताल में मुंतकिल किया गया। एक्सरसाइज के इख्तिताम पर मेहमानान खुसूसी में शील्ड्स भी तकसीम की गई। अटक वीमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री की 6ठी सालाना जनरल मीटिंग का इनेकाद किया गया, जिसमें अटक वीमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री की हलफ बर्दारी की तकरीब मुकामी शादी हाल में मुनक्किद हुई। वज़ीर सनअत हरफत हुकूमत आज़ाद जम्मू कश्मीर राजा मोहम्मद सदीक ने नौमुंतखब अहदेदारान से हलफ लिया। अटक वीमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री की 6ठी सालाना जनरल मीटिंग से वज़ीर सनअत और हरफत हुकूमत आज़ाद जम्मू कश्मीर राजा मोहम्मद सदीक ने बतौर मेहमान खुसूसी खिताब करते हुए कहा कि अटक वीमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री की बानी हिना मनसब खान का 8 ममालिक पर मुश्तमिल सारिक तंजीम की चेयरपर्सन सारिक वीमेन इंटरप्रेन्योर कौंसल मुंतखब होना अटक बल्कि पाकिस्तान के लिए एजाज़ है। बैरून मुल्क कारोबार और दीगर कारोबारी सरगर्मियों के लिए जाने वाली खवातीन के लिए अटक वीमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के मेंबरशिप तरक्की का पहला जीना है। अटक वीमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री अटक की खवातीन के लिए दुनिया भर के तमाम ममालिक तक रसाई और इनकी मंडियों तक पहुँचने का
ذریعہ ہے۔ پاکستانی خواتین خصوصاً اٹک کی ہزاروں سال قدیم ہاتھ کی بنی ہوئی اشیاء کی صنعت کو جدید تجارتی مروجہ طریقہ کار جن میں ان اشیاء کی خوبصورت پیکنگ شامل ہے۔ یہ ادارہ اٹک کی خواتین کی اس ہر سطح پر رہنمائی کرے گا۔ کاروباری خواتین اور کاروباری طبقہ ملک کی ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے۔ مقررین نے کہا کہ اٹک میں کاشت ہونے والی پاکستان کی سب سے بہترین ذائقہ دار مونگ پھلی جس کا حکومتی سطح کا ریسرچ سینٹر بھی اٹک میں موجود ہے تاکہ عام آدمی کی رسائی اور اس فصل کا تیل اور اسے محفوظ کرنے کے ذرائع فراہم کر کے اٹک میں صنعتی اور معاشی انقلاب برپا کیا جا سکتا ہے۔ تقریب سے سابق رکن قومی اسمبلی محمد زین الہی، چیئرپرسن سارق ویمن انٹرپرینیور کونسل، بانی صدر اٹک ویمن چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری ہنا منصب خان، سابق صدر ایوان صنعت تجارت اٹک طارق محمود اور دیگر نے خطاب کیا۔ نو منتخب عہدیداران نے حلف اٹھا کر اپنی ذمہ داریاں سنبھال لی ہیں۔ تقریب کے آخر میں موجودہ اور سابق عہدیداران میں شیلڈز اور اسناد تقسیم کی گئی ہیں۔ شامی کہتے ہیں ہارون عباس سے ملک میں گزشتہ کئی دہائیوں سے اچھے حالات نہیں آئے اور ہمیشہ معاشی صورتحال بدحال ہی رہی ہے۔ ہم انشاءاللہ پاکستان کو عظیم اور ترقی یافتہ بنائیں گے۔ جمعیت علماء اسلام کے ضلعی امیر اور مذہبی اسکالر حاجی ملک رشید احمد اوان نے جمعیت علماء اسلام تحصیل ہارون آباد کی مجلس عاملہ کے اجلاس میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جمعیت علماء اسلام اور پاکستان کے پاس بہترین باصلاحیت لوگ ہیں جو اس ملک کو اوپر اٹھا سکتے ہیں۔ پاکستان ان ممالک میں شامل ہے جو جتنی تیزی سے نیچے جا سکتے ہیں اس سے زیادہ تیزی سے ترقی کی راہ پر گامزن بھی ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جمعیت علماء اسلام ایک نظام رکھتی ہے جو ملک کے نوجوانوں، تاجروں، کسانوں، مزدوروں، ڈاکٹروں، وکیلوں سب کو یکجا کر سکتی ہیں۔ ملک میں صرف جمعیت کے پاس لوگوں کی وہ تنظیم ہے جو خدمت، کام، ایجوکیشن، صلاحیت اور صالحیت میں سب سے آگے ہے۔ اجلاس کی صدارت مولانا امیر حمزہ نے کی۔ مولانا عطا اللہ تونسوی، مفتی نور محمد حافظ، فیصل صدیق سمیت کثیر تعداد میں جمعیت علماء اسلام کے رہنماؤں نے شرکت کی۔ خبر شامی کہتے ہیں ہارون عباس سے ملک میں ٹیکسز کا لامتناہی سلسلہ بند ہونا چاہیے۔ جاگیردار اشرافیہ وڈیرے 77 برسوں سے حکومتیں چلا رہے ہیں، مسائل میں کمی کی بجائے اضافہ ہوا۔ مسائل کو طاقت کے ذریعے حل کرنے کی سبھی کوششیں بھی ناکامی سے دوچار ہوئی۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما سابق امیدوار صوبائی اسمبلی حاجی اعظم علی چودھری ایڈوکیٹ نے کہا ہے کہ ملٹری، سول، بیوروکریسی اور انتظامیہ میں بہترین صلاحیت کے لوگ موجود ہیں لیکن بحیثیت مجموعی ایک مائنڈ سیٹ ہے جو انگریز دے کر گیا ہے اور اس کا شکار بعض ججز بھی ہیں۔ اس مائنڈ سیٹ نے ملک، عوام اور نظام کو جکڑا ہوا ہے۔ یہ پورا نیٹ ورک ہے جو کسی کو آگے نہیں بڑھنے دیتا۔ اب یہ دھندا بند ہونا چاہیے کہ جج، بیوروکریٹ لائے جاتے ہیں۔ سیاستدان اسٹیبلشمنٹ کے گملوں میں بڑے ہوتے ہیں، کبھی انہیں ایک تو کبھی دوسری پارٹی میں گھسیٹ کر الیکٹیبلز کی سیاست کی جاتی ہے۔ ان رویوں نے ملک کو کئی سال پیچھے دھکیل کر بیڑا غرق کر دیا ہے۔ اس پورے نظام اور سسٹم کو بدلنے کی ضرورت ہے اور اس کے لیے سب کو منظم ہو کر آگے بڑھنا ہوگا۔ بلٹن میں خبر شامل کرتے ہیں ڈھرکی سے ہماری نمائندہ رضا سومرو کی رپورٹ کے مطابق ایف پی آر کی ٹیم کا چھاپہ۔ ایف پی آر سکھر ٹیم کے منشیات کے خلاف ڈھرکی میں چھاپہ مار کارروائی۔ لاکھوں روپے مالیت کی نان کسٹم پیڈ سگریٹ فلیور کا سامان دکانوں سے برآمد کر لیا۔ خفیہ اطلاع پر ڈھرکی غلام علی شاہ اور ان کی ٹیم نے ناکہ نمبر 4 پر کچھ دکانوں میں چھاپہ مار کارروائی کی ہے جہاں سے نان کسٹم پیڈ سگریٹ فلیور کا لاکھوں روپے کا مال برآمد کر لیا ہے۔ رات کے وقت اچانک چھاپہ مار کارروائی پر دکاندار اور شہریوں کی بڑی بھیڑ جمع ہو گئی۔ دکاندار پریشان ہو گئے۔ کمشنر سکھر اور افسران کی ہدایات پر پورے ضلع بھر میرپور، ڈھرکی سمیت مختلف شہروں میں کئی دکانوں پر چھاپہ کارروائی کی ہے جہاں سے نان کسٹم پیڈ سگریٹ فلیور کا سامان برآمد کر کے ضبط کیا گیا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر اشتیاق احمد چودھری رپورٹ کر رہے ہیں۔ ساہیوال میں بھی ربیع الاول کے مناسبت سے میلاد مصطفیٰ کی تیاریاں محبت اور عقیدت کے ساتھ جاری ہیں۔ آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے جشن کے سلسلہ میں تیاریاں محبت اور عقیدت کے ساتھ جاری ہیں۔ اسی سلسلہ میں ڈی پی او ساہیوال نے جامعہ فریدیہ کا دورہ کیا اور ربیع الاول کی ریلی جلوسوں کے سلسلہ میں تیاریوں اور سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر ڈی پی او کا کہنا تھا کہ یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے اور اس سلسلہ میں تمام تر انتظامات مکمل ہیں اور ہم آقا کی آمد کا جشن شایان شان طریقے سے بھرپور انداز میں منائیں گے۔ اس موقع پر ڈی سی ساہیوال کا کہنا تھا کہ وہ ربیع الاول کے جلوس کے موقع پر سبیلوں کا اہتمام ضلع انتظامیہ کی جانب سے کیا جائے گا اور پولیس کی جانب سے فل پروف سیکیورٹی کی بھی فراہمی کی جائے گی۔ خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر اشتیاق احمد چودھری رپورٹ کر رہے ہیں۔ ساہیوال میں سازہ تنظیموں نے اپنے مطالبات کے حق میں پریس کلب کے باہر احتجاج کیا۔ ساہیوال پریس کلب کے سامنے سازہ تنظیموں نے اپنے مطالبات کے حق میں احتجاج کیا اور نعرے بازی کی۔ احتجاج کرنے والے سازہ میں خواتین سازہ بھی شامل تھی۔ ان کے مطالبات تھے کہ نیا ٹائم ٹیبل، لیو ان کیچمنٹ، اسکولوں کی ناکامی اور پے پروٹیکٹ بل واپس لیے جائیں اور اے ایز
SSEs سازہ کو ریگولر کیا جائے. احتجاجی سازہ کا کہنا تھا کہ 23 ستمبر تک اگر ان کے مطالبات تسلیم نہ کیے گئے تو احتجاج کا دائرہ کار پورے پنجاب میں بڑھا دیا جائے گا اور تعلیمی سرگرمیوں کا بائیکاٹ کرتے ہوئے اسکولوں کے تالہ بندی بھی کی جائے گی. اب رک کرتے ہیں شہر قائد کا، جہاں ضلع ویسٹ اورنگی ڈویژن پولیس پارٹی کی اسٹریٹ کرمنلز، موٹر سائیکل لفٹر، گٹکا ماوا اور ہاؤس رابری، قتل، اقدام قتل جیسے سنگین جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائیاں کرنے پر علاقہ معززین اور شہریوں نے اورنگی ڈویژن میں مختلف SHOs کو پھولوں کے ہار پہنائے اور پھولوں کی پتیاں نشاور کر کے اپریشیٹ کیا اور SP اورنگی ڈویژن محمد سعد بن عبید سے ملاقات بھی کی اور اورنگی ڈویژن میں جرائم کی شرح میں کمی پر ان کی کاوشوں کو خوب سراہا. کراچی سے ہمارے اینکر پرسن محمد عامر موجود ہیں SP اورنگی ڈویژن کے آفس میں، جہاں مزید آرگنائز کرائم کو روکنے کے حوالے سے محمد سعد بن عبید سے گفتگو کی جا رہی ہے. جی محمد عامر، اپڈیٹ کیجیے گا اس حوالے سے 19 کے ناظرین کو. اس ٹائم ہم موجود ہے SP اورنگی ڈویژن کے آفس میں اور ہمارے ساتھ SP اورنگی ڈویژن سید بن عبید صاحب موجود ہے. اچھا سر، سندھ پولیس کے بالا افسران کی جانب سے گٹکا ماوا پر ٹاسک فورس تشکیل دی گئی ہے. گٹکا ماوا کے جرائم پہ تو آپ کی ٹیم کی کارکردگی جو ہے بڑی بہترین ہے اور اس کے نتائج بھی سامنے آ رہے ہیں، مگر سر جس طریقے سے اسٹریٹ کرائم پر آپ کی جانب سے کارروائیاں جاری ہیں، سر کہیں ایسا تو نہیں کہ اسٹریٹ کرائم کی روک تھام کے حوالے سے آپ نے کوئی علیحدہ سے ٹیم تشکیل دی ہے جس سے اسٹریٹ کرائم کی شرح میں بے حد کمی نظر آ رہی ہے؟ جی بالکل عامر، آپ نے صحیح فرمایا. اللہ کا شکر ہے کہ اورنگی ڈویژن میں ہم نے پچھلے 3 مہینوں میں جتنا گٹکا ماوا پہ ہم نے جو ایکٹ اپون کیا ہے وہ کہیں بھی نہیں ہوا. فار ایگزامپل 600 کلو کی کوانٹٹی ایک جگہ سے ملنا اور 1000 کلو کی کوانٹٹی تیار ماوے کی بات کروں ایک جگہ سے ملنا، یہ بہت بڑی اچیومنٹس ہیں. جہاں تک اسٹریٹ کرمنل کی بات ہے تو اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ ہماری جو فرسٹ پرائیورٹی ہے وہ اسٹریٹ کرمنل سے فائٹ ہی ہے، جیسے کہ پوری کراچی پولیس کی ہے. جہاں تک آپ نے ٹیمز کی بات کی تو آتے ہی ہم نے سب سے پہلے یہ کام کیا تھا کہ انسٹیڈ کہ ہم لوگ صرف SHOs کو بھگا کے رکھیں، ہم نے ہر تھانے لیول پہ ٹیمز کچھ تشکیل کی اور میری SP لیول پہ بھی ایک ٹیم ہے جو کہ 24 گھنٹے راؤنڈ دا کلاک کام کر رہی ہوتی ہے. نہ صرف انفارمرز کے ساتھ کانٹیکٹ میں ہے بلکہ ایک پیٹرولنگ جو ہمارا سسٹم ہے اس سے بھی ہمیں بڑا انفارمیشن آنا شروع ہو گئی ہے. تو جہاں ہماری جو ایوریج ڈیلی کرائم تھا اورنگی ڈویژن کا 3 وارداتیں پر ڈے، وہ ریڈیوس ہو گئی ہے ٹو 1 واردات 2 دنوں میں، وہ بھی ابھی شاذ و نادر ہوتی ہے. تو یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے جس میں ہم لوگ فردر ابھی اور اس کو اسٹرینتھن بھی کر رہے ہیں اور ہوپ فلی اس میں فردر بہتری بھی نظر آئے گی. اورنگی ڈویژن میں جرائم کی شرح پر کمی پر یہاں پر عوام بھی آپ لوگ کو سراتی عموماً دیکھا جاتا ہے مختلف تھانہ جات میں SHO پر پھولوں کی پتیاں بھی نچھاور کی جا رہی ہوتی ہے، لوگ گلابوں کے پھولوں کے ہار بھی پہنا رہے ہیں، گلدستے بھی SHOs کو پیش کیے جاتے ہیں. مگر سر آرگنائز کرائم کو روکنے کے حوالے سے مزید کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں اورنگی ڈویژن میں؟ دیکھیں، ہمارا آرگنائزڈ کرائم کو لے کے 0 ٹالرنس ہے، جس میں سب سے جو فرسٹ پرائیورٹی ہے ہماری نارکوٹکس ہے، آئس، کرسٹال اور یہ ساری چیزیں. اس کے بعد ہمارے پاس گٹکا ماوا آتا ہے ایز پر IG صاحب کی جو بھی پالیسی ہے. تو ہم لوگ نہ صرف اس میں کامبنگ آپریشنز اور ٹارگیٹڈ آپریشنز کر رہے ہیں بلکہ جو ہمیں ٹارگیٹس ڈیلی کی بیسس پہ جو ہمیں مل رہے ہیں ان کو آگے ہم لوگ فردر ڈیلیگیٹ کرتے ہیں. اور صرف SHOs نہیں، ہر افسر کے لیول پہ، ایک ASI سب انسپیکٹر کے لیول پہ ٹارگیٹس اسائن ہوتے ہیں اور وہ ویکلی منتھلی ان کی پروگرس میٹنگز ہوتی ہیں جس کی وجہ سے جو پرفارمنس لیول ہے وہ کافی بہتر ہو رہی ہے. جیسا کہ ابھی نارکوٹکس کے حوالے سے آپ نے بات کی تو ایرانی کیمپ میں آپ کی بہترین کاوش رہی ہے، آپ کی سپرویژن میں وہاں پر منشیات فروشوں کے خلاف بہترین کارروائیاں بھی دیکھنے میں نظر آئی ہیں. وہاں پر سر جو سب سے بڑا بینیفٹ عوام کو ہوا جو وہاں پر آپ کی جانب سے پکٹیں لگائی گئی ہیں، مگر یہاں پر ابھی پولیو مہم کے دن کا آغاز ہو چکا ہے جس سے وہ پکٹیں ہٹا دی گئی ہیں. کہ آپ ایسا نہیں سمجھتے ہیں کہ وہاں پر مزید نفری کا اضافہ کیا جائے؟ بالکل، جیسے آپ نے اس کا جو جواب ہے آپ نے خود ہی دے دیا. پولیو کی وجہ سے پولیو کا جو ریفیوزل ہے اس کو کور کرنے کے لیے بھی اپنی نفری بیچنا بہت ضروری ہے، بیکاز ایٹ ٹائمز ریزسٹنس بھی آ جاتی ہے اور ایٹ ٹائمز ہمیں جو ٹیمز آتی ہیں پولیو کی اس کو نفری کی بڑی ضرورت پڑتی ہے. تو فار دا ٹائم بینگ اٹس ٹیمپریری، اور جیسے پولیو ختم ہوگا تو وہ جو پکٹس ہم نے اسٹیبلش کیے ہیں وہ دوبارہ وہاں پہ چلی جائیں گی. گزشتہ دنوں چیلم حضرت امام حسین کے موقع پر یہاں پر چند لوگوں نے انتشار پھیلایا. ابھی جیسے کہ ربیع الاول کا آغاز ہو چکا ہے تو ربیع الاول کے حوالے سے اہل علاقہ کو کیا پیغام دیں گے؟ ربیع الاول کے حوالے سے یہی پیغام ہے کہ ظاہری بات ہے یہ دن ہمارے لیے سب کے لیے بڑا ضروری ہے اور ہم ان کو بڑا
جشن سے مناتے بھی ہیں، اور اس کے طریقے سے، اس کے حوالے سے ہم لوگ سیکیورٹی کے انتظامات کو بھی بڑا پکا کر رہے ہیں، اور ڈیلی کی بیسس پہ ہماری میٹنگز بھی چل رہی ہیں. تو سب کے لیے یہ پیغام ہے کہ اس کو اچھے طریقے سے منائیں، اور سیکیورٹی کا اور پیس کا جو ہے خاص خیال رکھیں علاقے کے اندر. جی ہمارے ساتھ موجود تھے ایس پی اورنگی سید بن عبید، جو آن نیوز کے پلیٹ فارم سے گفتگو کر رہے تھے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد عامر، آن نیوز کراچی. حاصل پور سے ہمارے بیورو چیف یعقوب رضا کی رپورٹ کے مطابق سہنا آیات سج گئے نے گلیاں بازار. جشن عید میلاد النبی کا سلسلہ میلاد شریف آج حاصل پور نیو جوڈیشل کمپلیکس میں منعقد ہوا. محفل میلاد شریف میں نعت خوان نے نعت مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ کر دلوں کو منور کیا. میلاد شریف کی صدارت ناصر محمود کوچی ایڈوکیٹ نے کی، جس میں صدر بار سید اشفاق حسین گیلانی، جنرل چودھری ثاقب سلیم نے اسٹیج کی زینت حاصل کی. اس موقع پر سابق صدر آفتاب احمد چیمہ، سابق جنرل سیکرٹری بار میاں مظہر حیات، ایڈوکیٹ منور حسین بوبک، ایڈوکیٹ زبیر اوان، ایڈوکیٹ عبدل شکور، ایڈوکیٹ ملک نعیم، ایڈوکیٹ اور کثیر تعداد میں کلرک اور وکلاء صاحبان نے اس محفل میلاد میں شرکت کی. محفل میلاد شریف میں لنگر کا بھی اہتمام کیا گیا، جس کے میزبان محمد اکرم کلال تھے. میلاد شریف کے آخر میں ملک اور قوم کی سلامتی ترقی کے لیے دعائے خیر کی گئی. خبر شامل کرتے ہیں اٹک سے. مذہبی جماعت کے امیر ڈاکٹر ضیاء نورانی نے اٹک پولیس کے افسر کی جانب سے اپنے اوپر کیے گئے جھوٹے پرچے کی تفصیل بتا دی. ایچ سٹی اٹک عمران قاسمی کے پاس میرے $8,400، 8,70,000 روپے اور دیگر سامان ہے جو وہ نہیں دے رہا. پہلے غیر قانونی حراست میں رکھا، پھر پیسے نہ مانگنے پر رہا کرنے کا کہا، پھر عدالتی بیف پڑھنے پر مجبور ہو کر پرچہ دے دیا، پھر پیسے مانگنے پر سوشل میڈیا پر بدنام کرنے کی دھمکیاں اور اعلی حکام سے اپیل کرنے پر جان سے مارنے کی دھمکیاں بھی دے رہا ہے. اعلی حکام سے انصاف کی اپیل کرتا ہوں کہ فوری انصاف دلایا جائے، میری رقم واپس کرائی جائے، مجھے تحفظ دیا جائے. قانونی طریقے سے اپنی لڑائی اکیلے لڑوں گا، سرخرو ہوں گا، شریف پر امن شہری ہوں، بدماشوں سے پنگا لے بیٹھا ہوں، حق پر ہوں، کامیاب ہوں گا. جبکہ دوسری جانب سے پولیس اس پر موقف دینے سے گریزاں ہے. الحمدللہ کوئی کسی قسم کا جھگڑا نہیں ہے، کیونکہ ختم نبوت کے معاملے میں اور اس سارے سسٹم میں ہم ایک ہیں، ایک رہیں گے انشاءاللہ. پوری قوم اس میں ایک ہے. اس میں ایس ایچ او سٹی کے پیچھے جو محرکات ہیں، جو لوگ جو عناصر ملوث ہیں، اگر میں وہ چیزیں یہاں بیان کروں کہ اس کا تعلق کن لوگوں کے ساتھ ہے، اس کا تعلق کس گروہ کے ساتھ ہے، اور وہ یہاں پہ لایا کس وجہ سے گیا، تو میں سمجھتا ہوں کہ اٹک کی جو پرامن آب و ہوا میں بہت زیادہ خلل پایا جائے گا. لہذا میں پوری انتظامیہ، پوری مشینری سے یہ کہوں گا کہ میرے خلاف یہ انتقامی کارروائیاں کرنے کا مقصد یہ تھا کہ چپ کرانا. لیکن بہرحال 6 ستمبر کو آپ صحافی حضرات کے سامنے میں یہ چیزیں پیش کرنے کا مقصد صرف اتنا تھا کہ عوام کے اندر جو اس وقت وہ کیفیت پائی جاتی ہے، حقائق کے متعلق آگاہ کرنا. 6 ستمبر کو وہ 2 ریلیاں نکلی تقریباً شام عصر کے بعد. جو ختم نبوت ریلی تھی وہ فوارہ چوک سے پرامن طریقے سے ہم نے اور انہوں نے پرامن طریقے کے ساتھ آگے نکل گئی. دن کو مذاکرات ہوئے، وہاں پہ یہ چیزیں طے ہو گئی کہ یہ کس طرح کہاں سے کس روٹ سے جائیں گے. معاملہ ختم ہو گیا اور ختم ہو جانا چاہیے تھا. لیکن جب ریلی قریب پہنچی تو وہاں اس وقت جو ٹریفک اور پولیس کے اہلکاران ہیں، ایس ایچ او ہے، ڈی ایس پی یا جو دیگر ادارے ہیں، ان کو موجود ہونا چاہیے تھا. بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ایسے نازک معاملات میں وہ موجود نہیں تھے حسب ثابت. اور ہم نے کیونکہ فوارہ چوک کے اندر آپ تمام احباب گواہ ہیں، فوارہ چوک کے اندر، شکردرہ کے اندر، دیگر جگہوں پہ ایسے حالات بنے انتظامیہ کی کمزوریوں کی وجہ سے، ایس ایچ او کی کمزوریوں کی وجہ سے، کہ بعد میں وہ ملبہ ہم نہیں اٹھایا اور وہ حالات کو سنبھالا بھی ہم نے. اس وقت 15 پہ کال کی گئی کہ ایس ایچ او اور اس کا عملہ، ٹریفک اہلکاران کوئی بھی موجود نہیں ہے. ایک طرف ساؤنڈ کی گاڑی کھڑی تھی، ایک طرف ہم نے اپنی گاڑی کھڑی کر کے دونوں روٹ الگ الگ کیے. یہ انتظامیہ کا کام تھا. لیکن ہم نے کیے 15 پہ کال کی کہ انتظامیہ کا کوئی بندہ موجود نہیں ہے، وہاں پہ آنا چاہیے. 15 کا مقصد یہ ہے نا کہ وہاں پہ آپ کوئی بھی شہری جہاں پہ کسی کو کوئی مسئلہ آ رہا ہو، کوئی خدشہ ہو رہا ہو، اس خدشے کا اظہار کرنا. مجھے نہیں پتا کہ ایس ایچ او کس نظریے عقیدے کا بندہ ہے، لیکن اس نے وہاں پہ جو کاروائی کی اس نے تو ٹوٹل
मसलक अहले सुन्नत बरेलवी और मसलक देवबंद को आपस में लड़ाने की संगीन टंडोबागो से रिपोर्ट करें शहजाद मेमन। टंडोबागो के नवाही गांव नातो हालीपोटो में गुज़िश्ता बारिशों का पानी निकाल ना हो सका। इलाका मकीनों ने 4 दिनों से पोलियो मुहिम का बायकॉट कर दिया और असिस्टेंट कमिश्नर को भी साफ इनकार कर दिया। मज़ीद देखते हैं टंडोबागो से शहजाद मेमन की तफसीली रिपोर्ट। नातो हालीपोटो में गुज़िश्ता हालिया बारिशों का पानी निकाल न हो सका। इंतजामिया का मशीन लगाने का वादा भी वफा न हो सका। गांव नातो हालीपोटो में मौजूद स्कूल भी एक झील का मंजर दिखाई दे रहा है। स्कूल के तलबा भी पानी खड़ा होने के बाद स्कूल में नहीं जा रहे हैं, जिसके बाद सैकड़ों बच्चों का मुस्तकबिल तबाह होने लगा है। दूसरी तरफ गाँव से बरसाती पानी न निकलने पर इलाकों मकीनों ने मुसलसल 4 दिनों से पोलियो मुहिम का भी बायकॉट कर दिया। पोलियो मुहिम का बायकॉट किया तो असिस्टेंट कमिश्नर टंडोबागो गांव में पहुंचा और बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाने के लिए कहा, मगर इलाके मकीनों ने असिस्टेंट कमिश्नर को भी पोलियो के कतरे पिलाने से साफ इनकार कर दिया और पोलियो टीम को वापस कर दिया। इलाके मकीनों का कहना था कि हमारे गाँव से जब तक बारिश का पानी निकाल न करके दिया जाएगा तब तक हमारा पोलियो मुहिम का बायकॉट जारी रहेगा। इलाके मकीनों का कहना था कि इलेक्शन आने पर हुक्मरान वोट लेने के लिए जगह जगह लोगों के पास जाकर वादे तो करते हैं, मगर इलेक्शन के बाद एक भी वादा वफा नहीं करते। हमारे गाँव के सैकड़ों बच्चों, खवातीन, मर्द जो गंदे पानी की वजह से मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हो गए हैं। नातो हालीपोटो से गाँव से बारिश का पानी न निकाल कर इंतजामिया बेहसी और करप्शन का वाज़ेह सबूत दे रही है। असिस्टेंट कमिश्नर टंडोबागो से लेकर मुख्ताकार टंडोबागो तक, डिप्टी कमिश्नर बदीन से लेकर यूसी चेयरमैन तक इलाके मकीनों का यही सवाल है कि हमारा कसूर क्या है जिसकी हमें सजा दी जा रही है। मौजूद हैं गोट नातो हालीपोटो में। हम इसी गांव के रहवासी हैं। यहाँ ये पूरा गांव किंजर का मंजर दिखा रहा है। यहाँ तक बारिश ख़त्म हो गई है, इसको तकरीबन 1 हफ्ता हो गया। उसके बावजूद ये लोग परेशान हैं, न घर आ सकते हैं, न बाहर निकल सकते हैं, न इनके बच्चे स्कूल जा सकते हैं, न मदरसा मस्जिद जा सकते हैं, न नमाज़ पढ़ने के लिए जा सकते हैं। घर से निकलते हैं तब भी पानी, घर जाते हैं तब भी पानी। इस हवाले से इन्होंने एक धरना दिया था एसी ऑफिस के सामने, जबकि इनके लिए कोई मशीन का बंदोबस्त हुआ था, वो भी 4-5 घंटे कोई चली है मशीन। उसके बाद फिर किसी ने फ़ोन किया, वो मशीन भी चली गई है।
ये पूरा गांव अभी चमड़े की बीमारी है, उनको गैस्ट्रो हो गया है, बुखार हो गया है, मलेरिया हो गया, बहुत परेशान है। बच्चे स्कूल जा नहीं सकते, बूढ़े जो हैं वो घर से बाहर नहीं निकल सकते। अभी हाल ही में जो जनाजा हुआ है वो भी जिस घर में मैयत हुआ है वो मैयत उठा के किसी और के घर में रखी है, फिर वहाँ से मैयत हम लोग कब्रिस्तान लेकर गए। इतना बड़ा जुल्म है। हम मौजूदा एमपीए साहब से गुजारिश करते हैं, खुदारा ये गांव भी आपका गांव है, इसी गांव से आप लोगों को वोट मिले हैं, यही पोलिंग स्टेशन आप लोगों ने जीती है, तो आज अगर आप इनका दाद फरियाद नहीं करेंगे हम किसको कहेंगे? तो हम मौजूदा हुक्मरान को ये बताना चाहते हैं, अगर आप लोगों ने ये पानी नहीं निकाला तो हम ये अख्तियार रखते हैं कि हम शारिफ जो है हम लोग टंडो बागो बंद कर सकते हैं। ठीक है। हम कहते हैं हमारे ब्यूरो चीफ सैयद अली कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफ़ीक अचानक होली फैमिली अस्पताल और BBH अस्पताल रावलपिंडी पहुंच गए। ख्वाजा सलमान रफ़ीक ने होली फैमिली अस्पताल और BBH अस्पताल रावलपिंडी में एमरजेंसी ऑपरेशन थिएटर्स, डेंगू वार्ड्स, दीगर शोबाजात का दौरा किया और मरीजों की अयादत की। वाइस चांसलर रावलपिंडी मेडिकल यूनिवर्सिटी प्रोफेसर उमर ने वज़ीर सेहत को ब्रीफिंग दी। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफ़ीक का इज़हार ख्याल, होली फैमिली अस्पताल और BBH अस्पताल रावलपिंडी में तिब्बी सहूलियात का जायज़ा लिया गया। सरकारी अस्पतालों में मरीजों का बेहतरीन इलाज मुआवजा हमारी अवलीन तरजीह है। सरकारी अस्पतालों में जारी रीवैम्पिंग मनसूबे को तरजीही बुनियादों पर मुकम्मल करने की कोशिश कर रहे हैं। सरकारी अस्पतालों में मरीजों को कोई मुश्किल नहीं आनी चाहिए। डॉक्टर सरकारी अस्पतालों में मरीजों के इलाज मुआवजा में कोई कसर उठा न रखें। खबर शामिल करते हैं नोल प्लाट से। हमारे नुमाइंदे राइजुल अफकार की रिपोर्ट के मुताबिक प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट का नोल प्लाट बड़ा एक्शन, ग्राम फरोशों को भारी जुर्माने। डिप्टी कमिश्नर फरहती की सख्त हदायत पर प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट शफकत रसूल का ग्राम फरोशी करने वाले दर्जनों अफराद को जुर्माने। तफसीलात के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर उकाड़ा की हदायत पर प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट शफकत रसूल ने अपने अमला चौधरी एजाज अली जावेद के हमरा अड्डा नोल प्लाट और इससे मुल्हका इलाकों में मुख्तलिफ दुकानदारों को ग्राम फरोशी करने पर भारी जुर्माने आयद किए। आवाम को मुकर्रर नरखों पर अशिया खुर्दनोश की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए कानून के मुताबिक कार्रवाई अमल में लाई जाएगी, जिस पर अवामी हलकों ने प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट की कारकर्दगी को सराहा। अवामी हलकों का कहना था कि ज़िला इंतज़ामिया अगर ग्राम फरोशी करने वालों का सख्त मुहासबा करे तो अवाम को अर्जा नरखों पर अशिया खुर्दनोश की फराहमी यकीनी हो सकती है। खबर शामिल कहते हैं डहरकी से महकमा तालीम सिंध के दावे पड़ेगा सिंध तो बढ़ेगा सिंध सिर्फ नारों की हद तक ही महदूद रह गए। आज भी डहरकी के इलाके प्यारो मलिक में सरकारी स्कूल में ना तो फर्नीचर है और ना ही बिजली। बारिशों का पानी भी गुज़िश्ता एक माह से स्कूल से नहीं निकाला गया। मज़ीद तफसीलात अली रज़ा सोमरू की इस रिपोर्ट में। महकमा तालीम सिंध के सूबाई वज़ीर का सिंध में तालीमी एमरजेंसी के बड़े बड़े दावे सिर्फ ऐवान तक ही महदूद रह गए हैं। तहसील डेरकी के इलाके प्यारो मलिक में सरकारी स्कूल में बुनियादी सहूलियात के फुकदान के साथ स्कूल में ना तो फर्नीचर है और ना ही बिजली। बच्चे ज़मीन पर बैठकर तालीम हासिल करने पर मजबूर हैं, जबकि स्कूल में पीने के पानी तक की सहूलियत मैसर नहीं। हमारे स्कूल में बेंचें नहीं है, हम नीचे बैठकर तालीम हासिल कर रहे हैं। हमारे स्कूल के बाहर गंदा पानी खड़ा हुआ है, बहुत सारा पीने का पानी नहीं है और हमको किताब आधी मिली है आधी नहीं मिली है। स्कूल के ग्राउंड में गुज़िश्ता कई हफ्तों से बारिश का पानी खड़ा होने की वजह से स्कूल में बदबू और ताफन फैल चुका है, जिसकी वजह से स्कूल में बच्चों को तालीम हासिल करना भी बड़ा मुश्किल हो गया है। और यहाँ सबसे बड़ा मसला जो है वो बिजली का है और दूसरा फर्नीचर का है। पहले लिखा भी था तो कुछ फर्नीचर आए लेकिन वो नाकाफ़ी हैं और पानी का मसला है, पानी भी निकाल कर दिया जाए। हम महकमा एजुकेशन से और सिंध से दरख्वास्त करते हैं, दरख्वास्त करते हैं कि वो हमें फर्नीचर मुहैया करके दें ताकि बच्चे ज़मीन के बजाय फर्नीचर पर बैठ के तालीम हासिल कर सकें। स्कूल के बच्चों और प्रिंसिपल ने ज़िला इंतज़ामिया और रेन एमरजेंसी के फोकल पर्सन सरदार मोहम्मद बख्श मार से ये मुतालबा किया है कि खुदारा हमें और तो कुछ नहीं, कम से कम स्कूल में फर्नीचर और बारिशों का पानी निकाला जाए ताकि बच्चे सुकून से तालीम हासिल कर सकें। कैमरामैन जुबैर अली के साथ अली रज़ा सुमरो, ऑन न्यूज़ डहरकी। खबर शामिल करते हैं हमारे ब्यूरो चीफ सैयद अली कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक CPO सैयद खालिद हमदानी की ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से इजलास में शिरकत। ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिला में इजलास ईदगाह शरीफ में मुनक़िद किया गया। मेंबरान कौमी सूबाई असम्बली, पुलिस, ज़िला इंतज़ामिया के सीनियर अफसरान, जमात उलमा कराम, अमन कमेटी, अंजुमन ताजरान, मिलाद कमेटी के मेंबरान और सिविल सोसाइटी ने इजलास में शिरकत की। इजलास में ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौका पर जुलूस के इंतजामात का जायज़ा लिया गया। रवादारी, भाईचारे और बैनुल मसालिक हम आहंगी के फ़रोग़
के अज़म का अयादा किया गया। तफसीलात के मुताबिक CPO सैयद खालिद हमदानी ने ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से इजलास में शिरकत की। ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में इजलास ईदगाह शरीफ में मुनक़िद किया गया। मेंबरान कौमी सूबाई असम्बली, पुलिस, ज़िले इंतज़ामिया के सीनियर अफसरान, जीत उलमा कराम, अमन कमेटी, अंजुमन ताजान, मिलाद कमेटी के मेंबरान और सिविल सोसाइटी ने इजलास में शिरकत की। इजलास में ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौका पर जुलूस के इंतज़ामात का जायज़ा लिया गया। इजलास में अमन ओमान के क़याम, रवादारी, भाईचारे और बैनुल मसालिक हमआहंगी के फ़रोग़ के अज़म का अयादा किया गया। CPO सैयद खालिद हमदानी का कहना था कि ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुलूस के लिए फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतज़ामात यकीनी बनाए जाएंगे। शुरका की तजावीज़ को मद्देनज़र रखते हुए फुल प्रूफ इंतज़ामात किए जाएंगे। उलमा और काबरीन के ताउन से पंजाब हुकूमत के अहकामात और SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाएगा। क्रिकेट मैचेज़, मुहर्रम उल हराम और लॉ एंड ऑर्डर समेत तमाम मौक़ा पर उलमा कराम, अमन कमेटी, अंजुमन ताजान के ताउन पर शुक्रगुजार हैं। तमाम इदारों के बाहमी राब्ते से बेहतरीन सिक्योरिटी दीगर इंतज़ामात को यकीनी बनाया जाएगा। इजलास के इख्तिताम पर मुल्क और कौम की सलामती के लिए दुआ की गई। बारखान बलोचिस्तान और पंजाब को मिलाने वाला कौमी शाहराह रोड रखनी के मुकाम पर आए रोज़ ट्रैफिक जाम होना मामूल बन चुका है। ट्रैफिक जाम होने की वजह से कई घंटों तक दोनों इतराफ से गाड़ियों की लंबी कतारें लग जाती हैं। मुसाफिरों और मुकामी लोगों को गुजरने के लिए शदीद मुश्किलात का सामना है। बलोचिस्तान और पंजाब को मिलाने वाला कौमी शाहराह रोड रखनी के मुकाम पर आए रोज़ घंटों तक ट्रैफिक जाम होना मामूल बन चुका है। ट्रैफिक जाम होने की वजह से दोनों इतराफ से गाड़ियों की लंबी कतारें लगी रहती हैं, जिससे मुसाफिरों और मुकामी लोगों को गुजरने में मुश्किलात दरपेश हैं। गाड़ियों की ज़्यादा रश होने की वजह से ट्रैफिक को कंट्रोल करने में इनको भी मुश्किलात दरपेश हैं। कई बार SP बारखान को अवाम ने शिकायत दर्ज की कि रखनी ट्रैफिक का निज़ाम बेहतर किया जाए और रखनी ट्रैफिक एहलकार की तादाद बढ़ाई जाए, लेकिन कई महीने गुजर गए, ट्रैफिक का निज़ाम बेहतर नहीं हो सका, जिसकी वजह से दो सूबों को मिलाने वाला कौमी शाहराह रोड आए रोज़ घंटों के हिसाब से ट्रैफिक जाम रहती है, जिसकी वजह से मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना दरपेश है, जिनमें औरतें और छोटे बच्चे भी शामिल हैं। रखनी की अवाम ने हुकूमत वक्त से पुरजोर अपील की है कि रखनी के ट्रैफिक का निज़ाम बेहतर बनाने के लिए ट्रैफिक के एहलकार की तादाद बढ़ाई जाए, ताकि ट्रैफिक का निज़ाम बेहतर हो सके, जिससे मुसाफिरों को सफ़र करने में मुश्किलात का सामना ना हो। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।